बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। जिए भुट्टो। आज मुझे बहुत खुशी महसूस हो रहा है कि हम अपने कश्मीर के सरजमीन पे हैं और अपने कश्मीर के आवाम के दरमियान खड़े हैं। इससे हमें बहुत खुशी महसूस होता है, वो इसलिए कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और कश्मीर के आवाम का रिश्ता सिर्फ एक सियासी रिश्ता तो नहीं है, हमारा तो 3 नस्लों का रिश्ता है। आपने शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो के साथ दिया तो कश्मीर के अवाम के साथ मिलके शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो ने तारीख रकम किया था। आपने शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो के साथ दिया तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो के क़यादत में कश्मीर के अवाम के साथ शना बशाना खड़े थे। हम अपनी खुशी भी साथ मनाते थे, अपने गम भी साथ मनाते थे, मिलके सारे जालिम से टकराए थे और अपने दौर के अपना तारीख रकम किए थे। आपने सदर जरदारी के दौर में सदर जरदारी के साथ दिया था। कायरा साहब आपका कश्मीर सफेर का वजीर था, याद है आपको ना? आपने उस वक्त भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए जो मुश्किल वक्त था, आप हमारे मुश्किल वक्त में हमारे साथ खड़े थे। और जो तरक्याती काम उस हुकूमत में कश्मीर में हुआ, ना उससे पहले हुआ ना उसके बाद हुआ था। अब जब हम हुकूमत पाकिस्तान का कश्मीर के अवाम और कश्मीर के साथ जो रवैया है, जो पॉलिसी है, जो सलूक है, उसको हम देखते हैं तो हमें दुख होता है। जब हम देखते हैं कि यहाँ कश्मीर का हुकूमत का क्या रवैया होता है, क्या तरीका होता है यहाँ का हुक्मरानी करना, उस पे भी हमें तकलीफ होता है। तकलीफ इसलिए कि आप मेरे भाई हो, आप मेरे बुजुर्ग हो, आप शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो के साथ थे, आप भुट्टो शहीद के साथ थे। मैं आपको इस हालत में नहीं दे सकता हूँ। मैं कश्मीर के अवाम को इस तरीके से लावारिस नहीं दे सकता हूँ जिस तरीके से आपने भुट्टो शहीद के साथ दे के अपना हुकूक छीने थे। इसी तरीके से मैं आपके साथ आया हूँ। भुट्टो शहीद के नवासे आपके दरमियान में हूँ। मैं आपसे अपील कर रहा हूँ कि एक बार फिर आपने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ देना है। आपने अपने आप को इस परचम के साथ जोड़ना है, तीर का निशान के साथ जोड़ना है, जैसे आपने भुट्टो शहीद के दौर में किया था, जैसे आपने बीबी शहीद के दौर में की थी। मेरे लिए नहीं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मफाद के लिए नहीं, कश्मीर के अवाम के लिए। कश्मीर के अवाम का मसाइल अगर हमने हल निकालने हैं, अगर आपने मुश्किलात से निजात दिलाना है, तो आपको पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ देना होगा। अगर मकबूजा कश्मीर में कश्मीर के इफ्तिहाद लड़ रहे हैं, मोदी का बब्बारियत का मुकाबला कर रहे हैं, मोदी का सरकार का मुकाबला कर रहे हैं, तो यहाँ कश्मीर के अवाम, आजाद कश्मीर के अवाम इमरान खान के महंगाई का मुकाबला कर रहे हैं, इमरान खान की बेरोजगारी का मुकाबला कर रहे हैं, इमरान खान की नाकाम तरीन, नालायक तरीन हुकूमत का मुकाबला ना सिर्फ कर रहे हैं, मगर आप उनके मुआशी पॉलिसीज के नुकसान भुगत रहे हो। तारीख में सबसे ज्यादा बेरोजगारी, तारीख में सबसे ज्यादा महंगाई। आपको पता है
کہ اگر معاشی خوشحالی ملی ہے تو آپ کو صرف اور صرف وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے دور میں ملا ہے. اگر کشمیر کے نوجوانوں کو روزگار ملا ہے. آپ کا ڈرون نے کس پہ حملہ کیا ہے؟ میرا کینڈیڈیٹ تو صحیح ہے نا؟ خیریت سے ہو؟ آپ نے ڈرون حملہ ہوا آپ پہ ہمارا جیل کا انشاءاللہ. جی جناب، آپ اپنے حقوق کے لیے، اپنے نوجوانوں کے روزگار کے لیے، اس مہنگائی سے نجات دلانے کے لیے ایک ہی راستہ ہے، ایک ہی جماعت ہے، اور وہ پاکستان پیپلز پارٹی ہے. تو میں آیا ہوں آپ کے ساتھ وہ رشتہ جوڑنے کے لیے، وہ ساتھ دینے کے لیے، تاکہ ہم مل کے ہر علاقہ سے تیر کو جتوائے، پاکستان پیپلز پارٹی کو جتوائے، عوامی حکومت بنائیں جو نہ صرف مودی کے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر جواب دے سکے، مگر آپ کو اس پی ٹی معیشت سے نجات دلا سکے. آپ نے دن رات محنت کرنا ہے، آپ نے گھر گھر پہنچنا ہے، بھٹو شہید کا منشور کے ساتھ لے کے، بی بی شہید کا پرچم کو ساتھ لے کے، میرا منشور کو ساتھ لے کے، ہر کشمیری کو منانا ہے کہ آپ کا مسائل کا حل پاکستان پیپلز پارٹی ہے. چاہے وہ مقبوضہ کشمیر میں رہے، چاہے وہ آزاد کشمیر میں رہے، ایک ہی جماعت ہے جو کشمیر کا نمائندگی کر سکتے ہیں، جو کشمیر کے عوام کا نمائندگی کر سکتا ہے. وہ کل بھی پیپلز پارٹی تھی، وہ آج بھی پیپلز پارٹی ہے. انشاءاللہ تعالی جب آپ کا انتخاب ہوتا ہے، اب تیر پہ مور لگائیں گے. آپ آزاد کشمیر کا وزیر اعظم پاکستان پیپلز پارٹی کا بنائیں گے، اور پھر انشاءاللہ تعالی ہم ساتھ مل گے پاکستان کا رخ کریں گے. وہاں بھی ہم پاکستان پیپلز پارٹی کا حکومت بنائیں گے، اور ہم آپ کا مسائل حل کریں گے، ہم پاکستان کے مسائل حل کریں گے. ہم مودی کو بھی بگائیں گے اور عمران کو بھی بگائیں گے انشاءاللہ. آپ نے افسر شاہد صاحب کو منتخب کروانا ہے. افسر شاہد صاحب کو آپ نے نہ صرف منتخب کروانا ہے، آپ نے تو بڑی بڑی لیڈ سے منتخب کروانا ہے. آپ نے افسر شاہد صاحب کے جو مخالف ہیں ان کی ضمانت ضبط کروانا ہے. انشاءاللہ تعالی اگر آپ افسر شاہد صاحب جیسے میرے نمائندے کو منتخب کریں گے تو پھر میرے پاس ایسا ٹیم ہوگا جن کے ساتھ میں مل کے کام کر سکوں اور کشمیر کے نوجوانوں کے مسائل بھی حل کر سکوں، ان کا مستقبل کی سمت بھی درست کر سکوں. اس لیے میں بھی نوجوان ہوں، کشمیر کے نوجوانوں کے ساتھ اپنی لمبی زندگی گزارنا ہے. میں چاہتا ہوں کہ ان کا مستقبل روشن ہو. انشاءاللہ تعالی آپ کی محنت بھی کے نتیجے میں، ہمارے محنت کے نتیجے میں ہم ان کے مسائل کا حل نکالیں گے. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. ہم نے آگے بھی بڑھنا ہے. جی بھٹو. یوٹیوب پر گوگلی ٹی وی دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی ٹی وی ٹائپ کریں. گوگلی ٹی وی کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے. یوٹیوب پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیو سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے. آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا.